बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास। उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। क्लास आज हम वीक 5 में लेक्चर नंबर 1 डिस्कस करेंगे। वीक 5 रिलेट करता है प्रोजेक्ट सिलेक्शन और फाइनेंशियल एनालिसिस के बारे में। इसमें बेसिकली 3 टॉपिक्स हैं। 2 टॉपिक्स हम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे और एक टॉपिक इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे कि बेसिकली फ़ाइनेंशियल एनालिसिस क्या होता है और फाइनेंशियल एनालिसिस हमारे प्रोजेक्ट की सिलेक्शन पे कैसे इफ़ेक्ट करता है। बात को आगाज़ करने से पहले थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट में जाएंगे और मैं आपको ये बताऊंगा कि किसी भी प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने से पहले आपको 2-3 चीज़ों के बारे में बड़ा क्लियर कट आइडिया होना चाहिए और यू शुड बी वेरी क्लियर अबाउट फ्यू थिंग्स जिसमें आपके पास सबसे पहला पॉइंट ये है कि यू शुड नो कि फंक्शनली क्या आपका प्रोजेक्ट लाइबल है कि नहीं है, फिजिबल है या नहीं है, पॉसिबल है या नहीं है। फंक्शनैलिटी मींस कि क्या वो फंक्शन परफॉर्म करेगा या नहीं करेगा, जिस चीज़ के लिए उसको बनाया जा रहा है वो चीज़ होगी या नहीं होगी, जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है किसी भी प्रोजेक्ट के बारे में फ़ैसला करने के लिए कि आपको इस प्रोजेक्ट को करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। सेकंड चीज़ ऑपरेशनल या टेक्निकल, बेसिकली कि क्या उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को करने के लिए टेक्नोलॉजी मौजूद हैं, टूल्स मौजूद हैं जिनके ज़रिए उन प्रोजेक्ट को कंप्लीट किया जा सकता है। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, जिसको हम सबसे पहले यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, वो आपका है बेसिकली फाइनेंशियल एस्पेक्ट के फाइनेंशियल एनालिसिस आप करते हैं कि क्या इस प्रोजेक्ट के ऊपर जो इन्वेस्टमेंट की जा रही है। क्योंकि एक चीज़ याद रखिएगा, जब भी आप प्रोजेक्ट करते हैं तो प्रोजेक्ट बेसिकली ना सिर्फ आपको कॉस्ट बेयर करनी पड़ती है उस प्रोजेक्ट को करने के लिए, बल्कि आप अपनी एफर्ट लगाते हैं और अपना टाइम लगाते हैं। जिस तरह हम लोग क्लासेस में पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि टाइम इज़ मनी। तो बेसिकली किसी ना किसी एंड पे डेफिनेटली आपकी इन्वेस्टमेंट होती है और वो इन्वेस्टमेंट किसी न किसी तरीके से आपको कॉस्ट करती है। तो आपको कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस एक टर्मिनोलॉजी है जो कि मैनेजमेंट में या फाइनेंशियल अकाउंटिंग में इस्तेमाल की जाती है कि आपने ये देखना होता है कि आप जो कॉस्ट बेयर कर रहे हैं, क्या वो कॉस्ट आपको इतने रिटर्न्स, इतने बेनिफिट्स देगी कि आपको उससे प्रॉफिट हो। प्रॉफिट के बारे में पहले भी लेक्चर्स में बात कर चुके हैं। तो बेसिकली वो चीज़ बेसिकली डिफ़ाइन करती है कि अगर आपके बेनिफिट्स आपकी कॉस्ट से ज़्यादा हैं, इसका मतलब है कि वो फाइनेंशियल एनालिसिस के पॉइंट ऑफ व्यू से एक अच्छी ऑप्शन है और उस प्रोजेक्ट को आपको करना चाहिए। आज हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से फाइनेंशियल असेसमेंट आप बेसिकली कर सकते हैं। इसमें हमारे पास जो सबसे पहले ऑप्शन आती है, दैट इज़ कॉल्ड द नेट प्रेजेंट वैल्यू। ये आपके पास एक फाइनेंशियल टेक्निक है, मेथड, जैसे कि आप देख रहे हैं कि फाइनेंशियल मेथड यूज्ड, टेक्निक यूज्ड टू डिसाइड वेदर अ सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट इज़ वर्थ इन्वेस्टिंग इन। मतलब ये आपके पास एक फाइनेंशियल टेक्निक मेथड है जिसके ज़रिए आपको ये पता लगता है कि एक ख़ास सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट के अंदर आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। ना सिर्फ अपनी एफर्ट्स की, अपनी टाइम की, बल्कि कॉस्ट जो आप बेयर करते हैं उसकी इन्वेस्टमेंट आपको करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। टेल्स यू हाउ मच वैल्यू प्रॉफिट अ प्रोजेक्ट विल ऐड टुडे आफ्टर कंसिडरिंग फ्यूचर कॉस्ट एंड बेनिफिट्स। होता बेसिकली ये है कि आप आज की जो कॉस्ट इन्वेस्टमेंट है उसकी बेस के ऊपर इस चीज़ का असेसमेंट करते हैं कि फ्यूचर में आपको कितने बेनिफिट्स मिलेंगे, और इसका एक कंपैरिजन ड्रॉ किया जाता है फ्यूचर कॉस्ट और बेनिफिट्स को देखकर। और ये चीज़ देखी जाती है कि क्या ये इन्वेस्टमेंट एक अच्छी इन्वेस्टमेंट है या नहीं है। और नेट प्रेजेंट वैल्यू, या जिसको आप एब्रीविएशन के साथ एनपीवी कहते हैं, वो आपको इस चीज़ में हेल्प आउट करता है कि आप कंपेयर कर सकें मल्टीपल सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट्स को और ये देख सकें, आप ये असेसमेंट कर सकें कि क्या आपके पास, अगर आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस एक तो मौजूद हैं मुख्तलिफ तरीक़ों से करने की, एक उसकी तरफ आप जा सकें, और दूसरी आप अगर एक पर्टिकुलर एस्पेक्ट को पकड़ते हैं, एक पर्टिकुलर मेथड को पकड़ते हैं, एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को पकड़ते हैं, तो आप इस चीज़ को देखते हैं कि क्या उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्टमेंट आपकी करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। और जब मैं इन्वेस्टमेंट का से आपसे बात करूँ तो इन्वेस्टमेंट डज़ नॉट ओनली मीन कि आप जो है वो टाइम की बात कर रहे हैं, बल्कि कॉस्ट भी और साथ साथ अपनी एफर्ट भी उसके अंदर जो आप बेयर करते हैं। इट हेल्प्स कंपेयर मल्टीपल सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट्स, जैसे मैंने आपको बात की, यह भी ये भी काम भी करता है। कंसिडर्स द टाइम वैल्यू ऑफ द मनी। टाइम वैल्यू ऑफ द मनी हम आगे जाके बात करेंगे कि एक पर्टिकुलर वर्क के ऊपर मनी की क्या वर्थ होती है। एक आपके पास एक मनी है 1000 रुपीज़ या $1000, जिस तरह आप बात करते हैं, दैट इज़ बेसिकली द मनी, द क्वांटिटी ऑफ द मनी। लेकिन उसकी वर्थ जब आप फ्यूचर में या पास्ट में जब आप उसकी वर्थ कैलकुलेट करते हैं, तो वो मेथड आगे जाके डिफाइन किया गया है, तो वो उससे पता लगता है। क्योंकि एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, जिस चीज़ की वर्थ आज जितनी है, फ्यूचर में जाने के साथ इकोनॉमिक्स का एक रूल है जिसे कहते हैं लॉ ऑफ डिमिनिशिंग यूटिलिटी।
اس میں بیسکلی آپ کے پاس یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو یوٹیلیٹی، جس طرح منی از اے یوٹیلیٹی، تو یوٹیلیٹی جو ہے آپ کے پاس، یا جو اینٹی ہے وہ اپنی ورتھ کھوتی ہے، اس کی ورتھ جو ہے وہ ایسے ود دا پیسج آف ٹائم کم ہوتی ہے. تو فار ایگزامپل جو آج ایک چیز 1,000 روپے کی ہے، وہ آگے جا کے 1,000 روپے کی، اس کی ورتھ 1,000 روپے کی نہیں ہوگی، بلکہ 1,000 روپے سے اس کی ورتھ کم ہوگی. یا اگر آگے کی جو 1,000 روپے کی چیز ہے فیوچر میں، سال کے بعد یا 2 سال کے بعد، اس کی آج جو اس کی ویلیو ہے یا اس کی ورتھ ہے وہ 1,000 روپے سے زیادہ ہوگی، 1,000 روپے نہیں ہوگی. مطلب آج کا 900 روپے آگے جا کے کا 1,000 روپے ہوگا. وہ ہم آگے جا کے اس کو ڈسکس کرتے ہیں جس سے آپ کو زیادہ بہتر طریقے سے چیز سمجھ آئے گی. اٹ آلسو سپورٹس دی بیٹر پروجیکٹ سلیکشن ڈیسیجنس. ڈیفینیٹلی جو پروجیکٹ آپ کو بینیفٹ دے گا، آپ ہمیشہ اس کی طرف جو ہے مولڈ ہو گے، آپ ہمیشہ اس کی طرف بائس ہو گے، تو آپ ہمیشہ اسی کی طرف جاؤ گے. تو یہ بیسکلی این وی پی ہمارے پاس ایک فائنینشیل ٹیکنیک ہے جو ان چیزوں کو آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتا ہے کرنے میں. دس از اے سمپل فارمولا. جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں این پی وی از اکول ٹو ایگریگیٹ آف کیش ان فلو مائنس دا کیش آؤٹ فلو ڈیوائڈیڈ بائی 1 + R پاور ٹی. اب بیسکلی ان ٹرمینالوجیز کو سمجھنا بہت ضروری ہے. کیش انفلوز کیا ہے؟ کیش انفلوز از بیسکلی ایکول ٹو دا ریونیو فرام دا سافٹ ویئر. جو آپ ریونیو کمائیں گے جب وہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہو جائے گا، یا اس سے جو آپ ایزیوم کر رہے ہیں کہ جو آپ کما سکیں گے. اور ریونیو آپ کیسے سافٹ ویئر سے کماتے ہیں؟ آپ کے سامنے اگزامپل دی ہوئی ہے، بائی سیلس کے ذریعے، سبسکرپشنس کے ذریعے، سیونگس کے ذریعے. جس طریقے سے آپ کے پاس کیش کا انفلو ہوگا جب آپ اس پروجیکٹ کو کمپلیٹ کر لیں گے اور جو پروڈکٹ آپ بنا لیں گے. کیش آؤٹ فلو بیسکلی آپ کے پاس کیا ہے؟ ڈیولپمنٹ کاسٹ، مینٹیننس کاسٹ، سیلریز، ٹولز جو کہ آپ کو بنانے کی کاسٹ ہے، اس کو مینٹین کرنے کی کاسٹ ہے، اس کو بنانے کے لیے جو ہیومن ریسورس انوالوڈ ہے ان کی سیلریز، جو اس کو مینٹین کرنے کے لیے جو لوگ انوالو ہیں ان کی سیلریز، اور جو ٹولز آپ ایکوائر کرتے ہو، پرچیز کرتے ہو، رینٹ پہ لیتے ہو، ہائر کرتے ہو، آپ لے کر آتے ہو، انکارپوریٹ کرتے ہو، ان کے اوپر آپ کی جتنی کاسٹ آتی ہے. تو بیسکلی دس از دی کاسٹ ورسز دی بینیفٹس وچ یو ول گیٹ آؤٹ آف دیٹ پرٹیکولر آؤٹ پٹ. آر از کالڈ دی ڈسکاؤنٹ ریٹ، دا انٹرسٹ ریٹ. یہ میں بھی آپ کو آگے نیکسٹ سلائڈ پہ جا کے سمجھاتا ہوں کہ بیسکلی یہ چیز کیا ہوتی ہے، کیونکہ اس کو سمجھے بغیر آپ آگے کی طرف موو نہیں کر سکتے. اینڈ دا ٹائم پیریڈ. ٹائم پیریڈ کا مطلب ہے بیسکلی وہ جتنی ڈومین، جتنے ٹائم تک وہ سافٹ ویئر اپلیکیبل رہے گا، جب تک وہ اس کے اوپر کاسٹ لگتی رہے گی، پلس جتنے عرصے تک وہ آپ کو فیڈ بیک دیتا رہے گا، کیش کا جو انفلو ہے وہ آپ کے لیے لاتا رہے گا یا آپ کے لیے بینیفٹس لاتا رہے گا. تو اتنے ٹائم پیریڈ کو ہم ٹی سے ڈینوٹ کرتے ہیں. تو یہاں پہ یہ سیکویشن ہے. اب جاتے ہیں تھوڑا سا ذرا ڈسکاؤنٹ ریٹ کی طرف کہ واٹ از ڈسکاؤنٹ ریٹ اور وہ اس کو ہم کیسے کیلکولیٹ کرتے ہیں، کیونکہ جب تک اس چیز کی آپ کو کلیئر سمجھ نہیں آئے گی آپ آگے کی طرف موو نہیں کر سکتے. تو یہاں پہ ڈسکاؤنٹ ریٹ کی ڈسکشن کی گئی ہے کہ آر از اکول ٹو، یا آر از بیسکلی ڈسکاؤنٹ ریٹ این پی از دی انٹرسٹ ریٹ یوز ٹو کنورٹ دی فیوچر منی انٹو ٹوڈیز ویلیو. کیونکہ ابھی ہم نے پیچھے بات کی تھی کہ آپ کا کیش انفلو جو ہوگا وہ بعد میں ہوگا. تو میں نے ابھی جس طرح لیکچر کے شروع میں آپ کو بتائی تھی بات کہ جو ویلیو آپ کی منی کی کل، پرسوں، ترسوں، آگے کی تاریخ میں، سال بعد، 2 سال بعد، 4 سال بعد، 6 سال بعد ہوتی ہے، اس ویلیو میں اور آج کی کرنٹ ویلیو میں فرق ہوتا ہے. تو ہمیں ڈسکاؤنٹ ریٹ یہ بتاتا ہے کہ ایک ایسٹیمیٹڈ یا ایک ایزیومڈ ویلیو بتاتا ہے کہ اس والے ریٹ میں اور آج کے ریٹ میں، یا اس کی ویلیو میں اور آج کی ویلیو میں کیا فرق ہے. اور یہ فرق نکالنا اس لیے ضروری ہے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ ایزیوم نہیں کر سکتے کہ جو ویلیو آج منی کی ہے وہی ویلیو 5 سال، 4 سال، 6 سال، 10 سال کے بعد ویلیو ہوگی. ڈفرینس ہوتا ہے. تو یہ ریٹ بیسکلی اس ڈفرینس کو کم کر کے ہمیں یہ بتاتا ہے کہ جو ریٹ اس وقت ہوگا وہ ریٹ اگر آج کے مطابق ایک ڈسکاؤنٹ ریٹ، کیونکہ ہم لوگ ایزیوم کر کے فکس کرتے ہیں، تو ہمیں یہ پتہ لگ جاتا ہے کہ جو ویلیو بعد میں ہوگی اس کے مطابق آج اس کی ویلیو کتنی بنتی ہے. سو بیسکلی جسے ڈیفائن کر رہا ہے، اٹ شوز ہاؤ مچ فیوچر کیش از ورتھ لیس ٹوڈے. مینس کہ آپ کو ڈفرینس بتایا جاتا ہے، بیکاز منی ٹوڈے از مور ویلیوبل دین دا منی ان دا فیوچر. میں نے آپ کو جس طرح اکنامکس کی ایگزامپل دی تھی کہ اکنامکس میں ایک لا ہوتا ہے ڈیمینشنگ یوٹیلیٹی کا، تو ہمیں ان سے یہ چیز کنفرم ہوتی ہے، پتہ لگتی ہے کہ جو چیز، اور یہ صرف منی کے بارے میں نہیں ہے، یہ کسی بھی آپ آبجیکٹ کے بارے میں، کسی بھی چیز کے بارے میں بات کر سکتے ہیں کہ آپ کے پاس ویلیو ود دا پیسج آف ٹائم ڈیمینش ہوتی ہے، ختم ہوتی ہے، کم ہوتی ہے، اور وہ لوور پوائنٹ کی طرف جاتی ہے. تو اسی لیے ہمیں اس چیز کو کیلکولیٹ کرنا پڑتا ہے کہ آج کا $1,000 ایک سال کے بعد کے $1,000 کے برابر نہیں ہوتا. اس کی ویلیو کم ہوگی، آج کی ویلیو زیادہ ہوگی. Discount rate is usually used in the cost of capital
व्हाट इट कॉस्ट टू बोरो मनी, ये हम बेसिकली फाइनेंशियल टर्म्स में इसकी बात करते हैं। डिस्काउंट रेट वहाँ पे कैलकुलेशन के लिए इस्तेमाल होता है। रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न आरओआई के लिए कि एक्सपेक्टेड प्रॉफिट हमें कितना होगा, यह भी हम लेटर ऑन इस पे भी डिस्कशन करेंगे। और कंपनीज मिनिमम एक्सेप्टेंस रिटर्न दैट इज़ द आरओआई, जो कि डिस्कस किया जाएगा बाद में, आज हमारा सेकंड टॉपिक है, तो वहाँ पे आप उसको बेहतर तरीके से समझ सकेंगे और डिस्काउंट रेट की एप्लीकेबिलिटी वहाँ पर बेहतर तरीके से आपको समझ आएगी। मैं यहाँ पे आपके लिए एक बेसिकली डिस्काउंट रेट को कैलकुलेट करने का आपको तरीका बता दूँ कि किस तरह होता है। एक्सक्यूज मी, सॉरी। इफ डिस्काउंट रेट इज 10%, 10% का मतलब है कि हर साल आपके पास जो वैल्यू ऑफ द मनी है वो 10% गिर रही है। तो फॉर एग्जांपल आज का 1000 रुपये, 1000 नेक्स्ट ईयर इज वर्थ व्हाट इट विल बी वर्थ टुडे। जो एक साल के बाद $1000 होगा, तो उसकी कैलकुलेशन आप इस तरह कर सकते हैं कि डिस्काउंट रेट अगर आपके पास 10% है तो वो बनाओ 1.1, तो 1000 डिवाइडेड बाय 1.1 इज 9.909। सो एक साल के बाद का 1000 रुपये जो कि इधर लिखा $1000, सो $1000 इन फ्यूचर आफ्टर 1 ईयर, क्योंकि डिस्काउंट रेट हम ईयरली बेस पे ले रहे हैं, तो 1 ईयर के बाद का जो $1000 है वो आज के $909 के बराबर है। इसका मतलब ये हुआ कि आज के अगर $1000 हैं तो वो नेक्स्ट ईयर आज के $1000 की बराबर वैल्यू जो होगी वो नेक्स्ट ईयर के 1000, आप कह लें कि $1100 के बराबर होगी। इसीलिए कैलकुलेशन ये करना ज़रूरी होता है। वाई इट मैटर्स, बिकॉज हायर डिस्काउंट रेट, जितना हायर डिस्काउंट रेट ज़्यादा होगा उतनी लोअर प्रेजेंट वैल्यू, मतलब कि अगर आप इस 10 को 20 कर लें तो 10 को 20 करने 10% को 20% करने का मतलब ये हुआ कि 1000 विल बी डिवाइडेड बाय 1.2 एंड इट विल टेक वैल्यू समथिंग क्लोज नियर टू लेस देन 900, 800 समथिंग उसकी वैल्यू आ जाएगी। जितना आप डिस्काउंट रेट बढ़ाएंगे इसका मतलब यह है कि फ्यूचर में जाके आपकी जो मनी है उसकी वर्थ जो है वो ज़्यादा गिरेगी, तो आज की कम अमाउंट आगे की ज़्यादा अमाउंट के बराबर होगी। द लोअर द डिस्काउंट रेट हायर प्रेजेंट वैल्यू, इसका मतलब ये है कि अगर आपका डिस्काउंट रेट कम होता है, फॉर एग्जांपल अगर मैं 10% की बजाय 5% लेता हूँ, तो आपके पास नीचे 1.05 आएगा, जो 1000 के अराउंड, आई थिंक सो, इफ कैलकुलेशन इज राइट, इट विल बी अराउंड अबाउट $956। तो 955 $50 के आसपास वो वैल्यू आएगी। तो इसका मतलब है कि जो डिमिनिशिंग आपके पास वैल्यू है वो कम होगी। तो ये रेट बेसिकली आपको इस चीज़ के बारे में बताता है कि फ्यूचर की जो वैल्यू होगी वो आज के मुताबिक कितनी बनेगी। तो इस चीज़ को कैलकुलेट करना ज़रूरी है और इस चीज़ को कंसिडर करने के बाद फिर आप समझ सकेंगे कि नेट प्रेजेंट वैल्यू एक चीज़ की कितनी बनती है। क्योंकि अगेन मैं आपको वही बात बता रहा हूँ कि आपके पास कैश इनफ्लो होगा फ्यूचर में, माइट बी पॉसिबल आफ्टर द टाइम पीरियड, माइट बी फॉर 1 ईयर, फॉर 2 ईयर्स, फॉर 5 ईयर्स, फॉर 10 ईयर्स। तो आपने उन सारे कैश इनफ्लोस को सामने रख के इस चीज़ की एस्टिमेशन करनी है कि क्या आज मुझे ये इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। इसका एक प्रैक्टिकल हम एग्जांपल यहाँ पर देखते हैं। देखें जी, यहाँ पर अगर आप गौर से देखें तो इनिशियल कॉस्ट आपके पास 5000 है, जो कि कंप्लीट कॉस्ट है, जिसको हम कैश आउटफ्लो कहते हैं, जो आपने इन्वेस्ट करना है। इसके बाद रिटर्न्स हैं 3000 ईयर 1 में, $3000 इन ईयर 1 में, $3000 इन ईयर 2 और डिस्काउंट रेट हमारे पास जो है वो 10 है। तो जब हम इसको इक्वेशन में डालते हैं तो वहाँ पे अगर आपको याद हो कि हम लोगों ने जो इक्वेशन में देखा था कि कैश इनफ्लो डिवाइड होता है उस 1 प्लस आपके पास रिटर्न रेट के साथ, तो 3000 डिवाइड बाय 1.1 ये फर्स्ट ईयर के लिए है, 3000 डिवाइड बाय 1.1 स्क्वायर ये सेकेंड ईयर के लिए है। इन दोनों की वैल्यूज़ जो निकल के नीचे आ रही हैं उसमें से अगर आप माइनस करें जो आपके पास कॉस्ट है, तो आपके पास जो ओवरऑल नेट प्रेजेंट वैल्यू है दैट इज़ 206। इसका मतलब ये है क्योंकि ये पॉजिटिव में है, ये चीज़ याद रखिएगा। जब नेट प्रेजेंट वैल्यू इज़ ग्रेटर देन ज़ीरो, दिस मीन्स दैट आपको रिटर्न्स ज़्यादा हुए हैं, इवन इफ दे आर इन द फ्यूचर नो प्रॉब्लम। लेकिन फ्यूचर की कॉस्ट एस्टिमेशन और आज की एस्टिमेशन को साथ मिला के जब आप इसको प्रैक्टिस करते हैं तो आपको ये पता लगता है कि आपके पास फ्यूचर में भी जो अमाउंट आपने रिसीव की है तो वो बेसिकली उस अमाउंट से वैल्यू वाइज ज़्यादा है जो अभी आप इन्वेस्ट कर रहे हैं। क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखें कि 27 आपके फर्स्ट ईयर का इनफ्लो है, 2479 आपका सेकेंड ईयर का इनफ्लो है। लेकिन ये इनफ्लोज बेसिकली आप अगर देखें तो ये आपके पास
आज के दिन के अमाउंट बन रही है। बेशक 1 साल के बाद आपको $3000 मिले थे, 2 साल के बाद भी आपको $3000 मिले थे, लेकिन 1 साल और 2 साल के बाद जो $3000 की वैल्यू थी वो आज के मुताबिक पहली ईयर में 2727 और सेकेंड ईयर में और कम होके 10% के साथ वो 2479 रह गई, जो आज के मुताबिक है। तो आप इनको ऐड करके 5000 से जब माइनस करते हैं फिर भी आपके पास $206 आते हैं। इसका मतलब ये है कि ये आपके पास इफ़ इट इज़ ग्रेटर देन ज़ीरो तो आपके पास ये एक्सेप्टेबल जो है वो प्रॉफिटेबल प्रोजेक्ट है जो आपको प्रॉफिटेबल रिटर्न्स देगा। अगर ये वैल्यू आपके पास, जिस तरह नेक्स्ट एग्जांपल में आप जाके देखें कि यहाँ पे हमारे पास इनिशियल कॉस्ट जो इन्वेस्टमेंट है वो 20,000 है और 3 साल के लिए हर साल हमें $8,000 जो है वो रिटर्न हो रहे हैं। तो अगर आप, और कॉस्ट ऑफ रिटर्न वही हमने 10% रखा, जिसमें फर्स्ट ईयर में देखें अगर आप 8,000 डिवाइड बाय 1.1 है, सेकेंड ईयर में 8,000 डिवाइड बाय 1.1 होल स्क्वायर एंड थर्ड ईयर में 8,000 डिवाइड बाय 1.1 एंड क्यूब। और इस टोटल कैश इनफ्लो को हम माइनस कर रहे हैं जो टोटल हमारी इन्वेस्टमेंट है, इनिशियल कॉस्ट जो कि $20,000 है। तो आपके पास जो डिफरेंट वैल्यूज आ रही है 7,273, देन 6,112, देन 6,011, ये सब ऐड अप करके जब आप 20,000 से माइनस करते हैं तो हमारे पास -$104 आ रहे हैं। अब क्योंकि ये कैश इनफ्लो जो है वो कैश आउटफ्लो से कम है, इसलिए इस पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट को हम फेवरेबल इन्वेस्टमेंट नहीं कह सकते। ये चीज़ याद रखिएगा कि आपके पास नेट प्रेजेंट वैल्यू जब भी ज़ीरो से ग्रेटर आएगी it will be a positive investment. It will consider to be a positive investment. If it is less than zero, this means minus में है तो it will depict कि आप loss में जाएंगे। और if it is zero, then that is called break even point, जहाँ पे ना आपको profit है ना loss है। लेकिन normally business terms में भी break even को zero को भी आप loss ही consider करते हैं, क्योंकि जब आपको चीज़ profit नहीं दे रही तो वो investment करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो इससे आपको ये नज़र आ गया होगा, ये पता लग गया होगा कि आप इस चीज़ को एवेल्युएट कर सकते हैं कि अगर आज मैं एक इन्वेस्टमेंट करता हूँ, चाहे वो 1 साल के लिए है, 2 के लिए है, 3 के लिए है, 4 के लिए है, 5 के लिए, जितने अरसे के लिए भी है, आपके पास क्या वो इन्वेस्टमेंट जो है बेसिकली फिजिबल है या नहीं है, रिलायबल है या नहीं है, बेनिफिट आपको करती है कि नहीं करती, बेनिफिशियल है या नहीं है इकोनॉमिकली। क्योंकि देखिए मैंने जैसा शुरू में बात किया कि आपको फाइनेंशियल एस्पेक्ट को लाजमी देखना पड़ता है, इवन इफ़ आपके पास ऑपरेशनल रिसोर्सेज मौजूद हों, फंक्शनल आपके पास रिक्वायरमेंट्स पूरी हो रही हों, लेकिन अगर आपके पास वो प्रोजेक्ट फाइनेंशियली लायबल नहीं है, आपके पास प्रॉफिटेबल नहीं है, तो आप ऐसे प्रोजेक्ट को परस्यू नहीं करते। इसमें मैं आगे जाने से पहले आपको सिर्फ एक चीज़ दिखाना चाहूँगा कि फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे आप देख रहे हैं कि डिनोमिनेटर में 1.1 पावर 0 पावर 1 वो आपके पास वही वैल्यू आएगी, 2 3 लिखा हुआ है पावर्स में। ये टी को अगर जब हम पीछे जाते हैं तो यहाँ पर अगर आप जाके देखें तो ये यहाँ पर आपके पास जो टी है उसको रिप्रेजेंट कर रहा है, जो लास्ट में है टाइम पीरियड। तो अगर आप इस दोबारा से इक्वेशन को गौर से देखें, कैश इनफ्लो माइनस कैश आउटफ्लो डिवाइडेड बाय 1 प्लस आर, आर आपका ये जो डिस्काउंट रेट है 10% है, 10% को जब आप डिवाइडेड बाय 100 मल्टीप्लाई बाय 10 करते हैं, सॉरी डिवाइड बाय 10, आप इसको जब रेशो में कन्वर्ट करते हैं तो आपके पास बेसिकली वो 1 प्लस, अगर 10 है तो 1 आ जाएगा, 2 है तो 1.2 आ जाएगा, 3 है तो 1.3 आ जाएगा, 30% है तो 1.3 आ जाएगा, 20% पे 1.2 आ जाएगा, 10% पे 1.1 आ जाएगा, अगर आपके पास 5% है तो 1.05 आ जाएगा, एंड सो ऑन सो फॉर्थ। उससे आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। और जब आप उसको आप कन्वर्ट करके ईयरली करते हैं तो ये आपके पास 2 इयर्स का है, 3 इयर्स का तो 3 इयर्स में आपके पास पावर में 3 तक आ जाएगा। अगर 4 इयर्स है तो इसमें अगर हमारे पास ये होता कि 8,000 पर ईयर फॉर 4 इयर्स है तो फिर हमारे पास एक और इसमें हम ऐड अप करते हैं कि 8,000 डिवाइडेड बाय 1.1 पावर 4, दैट विल आल्सो बी कम्युलेटेड इनटू दैट। और वहाँ फिर वो अगर आप 2,000 से माइनस 20,000 से माइनस करते तो माइट भी पॉसिबल है कि उसकी जो वैल्यू आती है वो ज़्यादा आती है। फिर आप कहते हैं कि यस, अगर 4 साल की इन्वेस्टमेंट है देन इट वुड हैव बीन बेनिफिशियल, लेकिन क्योंकि हमें यहाँ पर टाइम लाइन 3 ईयर्स का दिया गया है तो 3 ईयर्स के लिए हमारे पास फिजिबल नहीं है, या 3 से जितने हम कम की तरफ जाएंगे वो उतने फिजिबल नहीं होंगे। फिर हमने जी शुरू में बात की थी ROI। ROI बेसिकली स्टैंड्स फॉर रिटर्न ओवर इन्वेस्टमेंट और या रिटर्न्स ऑन इन्वेस्टमेंट।
ایک آپ کے پاس یہ ایک آپ کہہ لیں کہ ایک اور میئر ہے، ایک اور میٹرکس ہے جس کے ذریعے آپ یہ چیز ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ میری انویسٹمنٹ کیا ہے اور میری انویسٹمنٹ کے اوپر مجھے پرسنٹیج وائز کتنے ریٹرنز مل رہے ہیں، ریٹرنز مل بھی رہے ہیں یا نہیں مل رہے۔ اس چیز سے اندازہ آپ کو پاس ہوتا ہے کہ کیا ایک پرٹیکولر انویسٹمنٹ کو کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ یہاں پہ یہ ڈیفائن کرتے ہیں کہ میئرز ہاؤ مچ پروفٹ یو گیٹ کمپیئر ٹو دا کاسٹ آف دا پروجیکٹ۔ فارمولا اس کا آپ کے سامنے ہے، آر او آئی از اکول ٹو دا نیٹ پروفٹ ڈیوائڈیڈ بائی دی ٹوٹل انویسٹمنٹ، جو کاسٹ آپ کی آتی ہے بیسکلی انٹو 100، ویئر دا نیٹ پروفٹ از اکول ٹو دی ٹوٹل بینیفٹس مائنس دی ٹوٹل کاسٹ۔ اگر آپ کو یاد ہو تو ہم لوگوں نے یہ چیز ڈسکس کی تھی کہ پرائس از ایکول ٹو وٹ، کاسٹ پلس پروفٹس۔ تو آپ نے بیسکلی اس چیز کو ڈسکس لازمی کرنا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس جو ہے، کیونکہ پرائس بیسکلی آپ کے پاس تھی کمبینیشن دو چیزوں کا، کاسٹ کی اور پروفٹس کی۔ تو پروفٹس ہمارے پاس ایک بڑا ہی ایک امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں اس چیز کی ڈٹرمینیشن کے لیے کہ کوئی بھی انویسٹمنٹ ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے۔ یہاں پہ انویسٹمنٹ آپ کی کاسٹ ہے جو آپ بیئر کرتے ہیں، ریٹرنز وہ بینیفٹس یا وہ پروفٹس ہیں جو آپ اس انویسٹمنٹ کے بہاف پہ گین کرنا چاہتے ہیں۔ اس کی پریکٹیکل اگزامپل دیکھ لیتے ہیں جس سے آپ کو اس چیز کا ذرا کلیئر ہو جائے گا۔ ٹوٹل کاسٹ آپ کی ہے $10,000، اس پہ ٹوٹل بینیفٹ جو آپ ریٹرنس گین کر رہے ہیں وہ $15,000 ہیں، تو نیٹ پروفٹ اگر جیسے آپ دیکھ لیں کہ وہ $5,000 ہیں۔ اب آر او آئی کی کیلکولیشن میں 5,000 جو آپ کے پاس پروفٹس ہیں پچھلی ایکویشن کے مطابق ڈیوائڈیڈ بائی دی ٹوٹل کاسٹ انویسٹمنٹ آپ کی 10,000 انٹو 100 پرسنٹیج وائز جب آپ دیکھیں تو 50، دس مینس دیٹ دا ریٹرنز اوور دا انویسٹمنٹ از 50%، مینس کہ آپ نے جو انویسٹمنٹ کی تھی اس کا 50% آپ کو ایز اے ریٹرن پروفٹ آ رہا ہے۔ نہ صرف اس میں آپ کاسٹ کو کم وہ کر رہے ہیں، کور اپ کر رہے ہیں، بلکہ جو آپ کے کاسٹ کے اوپر جو آپ کا پروفٹ ہے بیسکلی جو ریٹرنز آ رہے ہیں جس کو آپ ریٹرنز کہتے ہیں وہ 50% ہیں آپ کی ٹوٹل کاسٹ کے۔ اس کا مطلب یہ ہو گیا، ضروری نہیں ہے ہر پروجیکٹ کے لیے ڈفرینٹ ہوتے ہیں پروفٹ مارجنز یا ریٹرن مارجنز۔ آپ یہ کہتے ہیں کہ میں اس انویسٹمنٹ میں اس وقت جاؤں گا جب میرے ریٹرنز ہوں گے۔ ریٹرنز 1% بھی ہو سکتے ہیں، 50% بھی ہو سکتے ہیں، 100% بھی ہو سکتے ہیں، مینی ٹائمز بھی ہو سکتے ہیں، وی آر لیسٹ بادرڈ اباؤٹ دیٹ۔ لیکن ہمیں اس چیز کا اندازہ ہونا چاہیے کہ ہماری انویسٹمنٹ کے اگینسٹ ہمیں ریٹرنز کتنے مل رہے ہیں۔ یہ ایک ایزی اگزامپل ہے جس سے آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کو ریٹرنز پرسنٹیج وائز کتنے مل رہے ہیں۔ اس میں نیچے انٹرپریٹیشن بیسکلی یہ ہے کہ اگر آپ کے ریٹرنز 0% سے زیادہ ہیں، جس طرح بھی میں نے پہلے بات کی، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پروفٹ گین کر رہے ہیں۔ ایک بات آپ کو میں سمجھا دوں پہلے بھی کہ پروفٹس کتنے ہوتے ہیں اور آپ کہاں پہ اپنا لائن ڈرا کرتے ہیں، تھریش ہولڈ پوائنٹ ڈرا کرتے ہیں کہ جب تک مجھے اتنے پروفٹس نہیں ہوں گے، فار ایگزامپل جب تک مجھے 20% پروفٹس نہیں ہوں گے میں اس انویسٹمنٹ کو نہیں کروں گا۔ اس سچویشن میں ایون اف کہ آپ کے پاس 15 20 18 10% پروفٹس آپ کو مل رہے ہوں، لیکن یو کین آلویز کنسیڈر کہ میرے لیے انویسٹمنٹ اتنی بینیفیشیل نہیں ہے جتنی میں سمجھ رہا تھا یا جتنی اس کو ہونی چاہیے تھی، تو آپ وہ کر سکتے ہیں۔ آر او آئی بیسکلی آپ کو صرف اس اینڈ پہ بتا دے گا کہ آپ کے انویسٹمنٹ کے اگینسٹ آپ کے ریٹرنس پرسنٹیج وائز کتنے ہیں۔ اف دے آر گریٹر دین زیرو دس مینس دیٹ پروفٹ۔ دوسرا اف دے آر ایکول ٹو زیرو نو گین لاس، وہی میں نے جس طرح پہلے بات کی تھی این پی وی کے وقت پہ کہ آپ کے پاس بریک ایون پوائنٹ ہوتا ہے جہاں پہ آپ جا کے اس چیز کو کہہ دیتے ہیں کہ بھائی کوئی پروفٹ بھی نہیں ہے لیکن کوئی لاس بھی نہیں ہے، لیکن اچھے یا جو بزنس کمیونٹی کے اگر آپ ٹرمینالوجی میں بات کریں تو وہاں پہ وہ اس کو بھی پروفٹ کنسیڈر نہیں کرتے، اور اگر 0% سے کم ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ آپ پروفٹ کریں آپ اس چیز پہ لاس کر رہے ہیں۔ تو کیوں امپورٹنٹ ہے آر آئی؟ میں نے آپ کو آلریڈی ایکسپلین کر دیا، اس میں ایڈ اپ کرتے ہیں، اٹ ہیلپس کمپیئر ڈفرنٹ سافٹ ویئر پروجیکٹس۔ جب آپ کمپیریزن ڈرا کرتے ہیں، 2 سافٹ ویئر 3 سافٹ ویئر پروجیکٹس ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ اوکے یار ان ڈفرنٹ سافٹ ویئر پروجیکٹس یا ڈفرنٹ آپشنس کے اندر ریٹرنس کتنے ہیں، کہیں پہ 15% ہے، کہیں پہ 20% ہے، کہیں پہ 30%، تو ڈیفینیٹلی آپ کمپیریزن کو ڈرا کرنے کے لیے آر او آئی کی ٹیکنیک کو یا میتھڈالوجی کو یوز کر سکتے ہیں۔ ایزی ٹو انڈرسٹینڈ اینڈ کیلکولیٹ، جیسے کہ ابھی آپ نے کر کے دیکھا کہ آپ صرف اس میں بجائے ڈسکاؤنٹ ریٹس یا باقی چیزوں کی طرف جانے سے آپ سمپلی کہتے ہیں فار ایگزامپل آئی ہیو انویسٹڈ $100، مجھے جو ہے ریٹرنز ملے اس پہ $120، میں $120 میں سے $100 اپنی انویسٹمنٹ نکالتا ہوں تو مجھے $20 میرے پاس رہ جاتے ہیں۔ میری انیشیل انویسٹمنٹ $100 کی تھی تو 20 ڈیوائڈیڈ بائی 100 ملٹی پلائی بائی 100 آپ کے پاس چیز آ جائے گی کہ بھئی آپ کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ
20% کی ہے. آپ کی جو ریٹرنز ہے وہ آپ کو 20% ملے. ایزی, آپ کو پتہ لگ گیا کہ بھائی میں نے جو پوری انویسٹمنٹ کی تھی اس پہ مجھے 20% ہے. اس میں نہ کوئی ٹائم لائن ہے, اس میں نہ کوئی آپ کے پاس ڈسکاؤنٹ ریٹس ہیں, لیکن سمپلی آپ کو پتہ لگ گیا چاہے جتنا بھی لمبا ٹائم فریم تھا, ریگارڈلیس آف دیٹ, آپ نے دیکھا کہ بھائی آپ نے انویسٹمنٹ کی اور ایٹ دی اینڈ آپ کے پاس اتنے آپ پرسنٹیج آپ کو پروفٹ ہوا. تو یہ پہلا پیرامیٹر ہوتا ہے جس کی بیس میں آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اوکے ویدر دس انویسٹمنٹ از سیکیور اور ناٹ, ویدر دس انویسٹمنٹ از بینیفیشیل اور ناٹ. اس کے بعد پھر آپ موو کرتے ہیں این پی وی کی طرف کہ اوکے یار میرے پاس یہ بینیفیشیل تو ہے, مینس کہ میں نے آج $100 انویسٹ کر رہا ہوں, مجھے آج کے 2 سال کے بعد $120 مل رہے ہیں, 20% مجھے پروفٹ مل رہا ہے. لیٹ می چیک کہ ویدر دس 20% از بینیفیشیل فار می اور ناٹ. جب اس کی ایکسرسائز آپ کرتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو جانا پڑتا ہے این پی وی کے لیے, جو سیکنڈ اسٹیپ میں آتا ہے. اور جب آپ وہاں پہ پھر ٹائم لائن کو انکلوڈ کرتے ہیں, باقی چیزوں کو کرتے ہیں, تب آپ کو پتہ لگتا ہے کہ فار ایگزامپل یہ کمپوزیشن بنتی ہے کہ اگر 2 سال کی انویسٹمنٹ تھی, $100 آپ انویسٹ کر رہے ہو, وہ آپ کو ریٹرنز دے گا 2 سال کے اندر. آج پہلے سال میں $60 دے گا, دوسرے سال میں $60 دے گا, اور 2 سال کے اینڈ پہ وہ $120 ملیں گے. تو ریٹرنز اوور دی انویسٹمنٹ کی ٹیکنیک کے مطابق تو ٹھیک ہے بینیفیشیل ہے, لیکن کیا این وی پی آپ کو سپورٹ کرتا ہے کہ یو شوڈ گو فار اٹ؟ پھر اس کی آپ اکارڈنگلی ایکسرسائز خود پریکٹس کیجئے گا کہ آپ $60 کو ڈیوائڈ کیجئے گا 1 فار ایگزامپل 1 سے 10% آپ اگر ڈاؤن ریٹ رکھیں تو آپ 1.1 سے ڈیوائڈ کریں, پلس دین 60 ڈیوائڈیڈ بائی 1.1 ہول اسکوئر کر کے مائنس $100 کریں, اور پھر دیکھیں کہ آپ کی ویلیو پازیٹیو میں آتی ہے کہ نیگیٹو میں آتی ہے, کہ 2 سال کے بعد آپ کے پاس وہ $120 کیا آج کے $100 کے برابر یا اس سے زیادہ یا اس سے کم بنتے ہیں, جس سے آپ کو پکچر کلیئر ہوگی کہ ٹھیک ہے مجھے اکارڈنگ ٹو دی آر او آئی مجھے نظر آ رہا ہے کہ یہ چیز بینیفیشیل ہے, لیکن کیا این وی پی میرے اس پرٹیکولر دعوے کو سپورٹ کرتی ہے یا نہیں کرتی. دین یو کین کنکلوڈ کہ آپ کے پاس یہ چیز بینیفیشیل ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا جی. تو یہ ساری ڈسکشن تھی بیسکلی فائنینشیل اسپیکٹس کے بارے میں, ہیلپ آؤٹ آپ کو کرتے ہیں کس طریقے سے یہ میٹریسز, یہ ٹیکنیکس, یہ فائنینشیل مینجمنٹ کے میتھڈس, جس طریقے سے آپ اس چیز کو ڈیسائیڈ کر سکیں کہ ایک پرٹیکولر پروجیکٹ نو میٹر ہاؤ فنکشنل گڈ اٹ از, آبجیکٹیوس کو اور اپنے گولس کو اچیو کر رہا ہے, نو میٹر ہاؤ گڈ آپریشنلی اٹ از, کہ جس کے لیے ٹولز موجود ہیں جو کہ آپ کو فنکشنل ہو جائے گا, آپریشنل ہو جائے گا, ٹیکنیکلی ساؤنڈ ہے. لیکن جو سب سے امپورٹنٹ بات آپ کے پاس آ جاتی ہے کہ کیا فائنینشلی بینیفیشیل ہے یا نہیں ہے, کیونکہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے unless and until things are not financially beneficial for you, it is recommended that you don't go for such kind of investment. Any kind of questions regarding this will be most welcomed. میں آپ لوگوں کو ریکویسٹ اگین سے کروں گا کہ اگر آپ لوگوں نے سبسکرپشن نہیں کی ہوئی تو پلیز سبسکرائب کریں چینل کو, تاکہ جب بھی میں ویڈیوز اپلوڈ کروں ڈائریکٹلی آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آئے اور آپ اس کو بیٹھ کے دیکھ سکیں. کسی بھی قسم کا کویشچن ہے آپ ڈائریکٹلی کمنٹس میں مینشن کر سکتے ہیں, آپ کے سی ایم ایس پہ جا کے وہاں پہ مینشن کر سکتے ہیں, یا آپ اپنے سی آر کے تھرو کویشچنز مجھے فارورڈ کر سکتے ہیں. میں کوشش کروں گا کہ جو بھی مجھے کویشچنز ملیں میں نیکسٹ جو آپ کے پاس اپ کمنگ ویڈیوز ہے اس میں ان سوالوں کا جواب دے سکوں. تھینک یو ویری مچ. اللہ آپ کو بہت خوش رکھے, صحت سے رہیے گا, انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوگی. السلام علیکم.